अस्सलाम वालेकुम। बैकग्राउंड में इस गाने का मेरी वीडियो से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन खैर माहौल कुछ ऐसा है कि इन तरानों से लुत्फ लेने का वक्त हुआ चाहता है। भला वो कैसे? आप देखें कि जिस तरह से इस वक्त मुल्क में माहौल बना हुआ है, ख़ास तौर पे आज का जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, उसके बाद अब इंतखाबात होने जा रहे हैं, जो कि होने चाहिए थे 90 रोज़ में ही। लहतोलाल से काम लिया जा रहा था कि वजारत ख़जाना कहती थी कि हमारे पास पैसे नहीं है, और वजारत दिफा ने सिक्योरिटी से इनकार कर दिया था, जो कंपलसरी होती है फ़ौज की सिक्योरिटी, वरना सियासी जमातें जो हैं उन्हें यकीन ही नहीं आता इंतखाबात की शफाफियत पे। और फिर बाद में इंतखाब जीतने और हारने वाले दोनों ही इसी इदारे की तरफ उंगलियां भी उठाते हैं, उसे तनकीद का भी निशाना बनाते हैं। खैर, बहरहाल सूरत हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने अब जो फैसला दे दिया, उसके बाद इलेक्शंस होंगे। बिलावल भुट्टो भी लाहौर में आकर जो है वो क़याम करने का इरादा रखते हैं, और डेफिनेटली इससे पता चलता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पे क्या स्टैंड है, क्या वो इस पर हिकमत अमली अपनाने वाले हैं। इलेक्शंस तो होने हैं, इलेक्शन एक हकीकत है, और इस जमहूरी प्रैक्टिस की राह में जो लोग रुकावटें डालने की कोशिश कर रहे थे, अच्छा हुआ कि उन्हें एक जवाब मिल गया। लेकिन इसमें अफसोस का पहलू ये है कि ये जवाब आपस में जो तय हो जाना चाहिए था, जो ग्रेटर डायलॉग के जरिए, ग्रैंड डायलॉग के जरिए मामला तय होना चाहिए था, वो नहीं हुआ। लेकिन खैर, अब तो आप मुकन्नना जो है उसको सिर्फ वो जो अरकान हैं जो वोट के जरिए मुंतखब होकर आते हैं उसकी हद तक ना रखें, बल्कि मुकन्नना की डेफिनेशन भी पाकिस्तान में बड़ी हद तक तब्दील हो गई, और मुकन्नना जो है उसमें बहुत सारी और बॉडीज भी इन्वॉल्व हो गई, और बहुत सारे और लोगों का किरदार बढ़ गया है लेजिस्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अब मसला यह है तशरीह का। पहले 9 रुकनी लार्जर बेंच था, 4 लोग अलग हो गए, 4 में से 2 पर एतराज था, 2 ने इख्तलाफी नोट लिखा। आज भी 2 जज साहिबान ने उस इख्तलाफी नोट से इत्तेफाक किया। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। आजम नज़ीर तारड़ साहब का जो बयान है वो ये बताता है कि हुकूमत किस तरह से मामले को देख रही है, परसू करिए। लेकिन हुकूमत के लिए मुश्किल ये है कि इत्तेहादियों में से खास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो ड्राइविंग फोर्स है, वो कहेगी कि हमें इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, और वो इलेक्शन की तरफ पूरे पीडीएम को लेकर जाएंगे भी। लेकिन जो इसका नुकसान है पीडीएम इत्तेहाद को, वो ये है कि पीडीएम इत्तेहाद अब ये कोशिश होगी पीडीएम इत्तेहाद की बजाय कि इलेक्शंस जो हैं वो किसी गारंटी और श्योरिटी पे हों, ताकि उनकी जो सीट्स हैं या उनकी पोजीशन है पंजाब केपी में, उससे मुताल्लिक पता चल जाए कि क्या हिकमत अमली है और क्या वादे हैं और उन पर क्या अमल दरामद है। दूसरा ये टेस्ट है पीडीएम इत्तेहाद के लिए भी उस तरफ से कि अगर उन्होंने कोई वादे किए हुए हैं, बज़ाहिर वादा उनकी हद तक नहीं है, एक इरादा ज़रूर है और वो इमरान खान से मुताल्लिक है। लेकिन बहरहाल इलेक्शन के नताइज बता देंगे कि वादा जो नहीं है लेकिन जो इरादा है उसकी हकीकत क्या है, और क्या उसे जो आप कह लीजिए अमली जामा पहनाने के लिए क्या कोशिशें होती हैं। होनी नहीं चाहिए, लेकिन बहुत हद तक ये लग रहा है कि इस किस्म की सूरत हाल बनेगी ज़रूर। बहरहाल इमरान खान को मुझे जिस दिन मैंने उन्हें अदालतों में, एक ही दिन में 4 अदालतों में, बल्कि उसके बाद तो हाई कोर्ट भी गए वो पेश होते देखा, तो मुझे वो याद आ गया कि जिस दिन मेरा ऑफ डे होता है, हम में से किसी भी बंदे का ऑफ डे होता है दफ्तर से, तो हम एक दिन में अपने 25 काम लिस्ट पे लिखते हैं और फिर इधर भागते हैं उधर भागते हैं। खान साहब ने भी ऐसी अदालतों को अपने आगे रखा हुआ था, और मुझे समझ ये नहीं आती कि जिस दिन लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में सख्त नारेबाजी हुई, हम लेके रहेंगे आज़ादी, और पता नहीं क्या क्या एक सियासी जलसे का माहौल था, कल फिर जुडिशल कॉम्प्लेक्स का जिस तरह गेट टूटा, ये नहीं होना चाहिए। तहरीक इंसाफ को खुद इस चीज़ को कंट्रोल करना चाहिए, और इस चीज़ से बड़ा नुकसान होता है, क्योंकि आप अगर इसको कहते हैं कि ये इंसाफ की तहरीक है, तो इंसाफ की तहरीक के कारकुन फिर ये नहीं करते, फिर वो इंसाफ के दरवाजे पर ठुड्डे लाते नहीं मारते, तो उन्हें रोकें। दूसरा, अगर आप वो नहीं रुकवा रहे
تو جن کا کام ہے انہیں روکنا وہ پھر انہیں روکیں. یہاں اونچی آواز میں سانس لینے پر یا کمرہ عدالت میں قہقہ لگا دینے پر توہین عدالت لگ جاتی ہے لوگوں پہ. تو یہ جو معاملات ہیں یہ اس سے زیادہ حساس ہیں. ججز گیٹ سے لوگ گھسے, بڑی تعداد میں داخل ہوئے, اس کے بعد جناب نعرے بازی ہوتی رہی. یہ نہیں ہونا چاہیے. تو اس سسٹم کو تحریک انصاف کو خود کنٹرول کر لینا چاہیے, کیونکہ ایک بڑی سیاسی جماعت ہے, ان کی ذمہ داری بنتی ہے. اگر وہ نہیں کر رہے پھر جن کا کام ہے وہ یہ لازمی کریں. لیکن بہرحال خان صاحب کو, ان کی ٹیم کو مبارک ہو, اور اس کے علاوہ اس حقیقی آزادی کی جد و جہد میں اپنا خون پسینہ دینے والوں کو مبارک ہو کہ انہیں آج الیکشن مل رہے ہیں. اور ان الیکشنز کا جو پہلے ہونے جا رہے ہیں ان کا فائدہ ہوگا پاکستان تحریک انصاف کو, اس لیے کہ جو پلس ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو لوگ تحریک انصاف کے ساتھ ہیں. لوگ تحریک انصاف کو ووٹ دینے کے لیے بھی تیار ہیں. اور اس وقت جو سیاسی ٹیمپریچر ہے وہ سارے کا سارا ان فیور ہے عمران خان. اب اگر پنجاب اور کے پی میں آ گئی حکومت عمران خان کی تو آگے جو جنرل الیکشن ہوگا قومی اسمبلی کے لیے اس کو تو کھا پی جائیں گے. بلکہ بڑے بڑے جو لیڈرز ہیں, یہ بلاول بھٹو, شہباز شریف وغیرہ, ان کی شاید ضمانتیں نہ ضبط ہو جائیں اپنے حلقوں سے. تو اس قسم کی صورتحال بن جائے گی. اب پی ڈی ایم کو ایک چیلنج یہ ہے کہ وہ اس فیصلے کو چیلنج کرے, لیکن اس فیصلے کو چیلنج کرنے کا فائدہ بظاہر نظر نہیں آ رہا, کیونکہ کس طرح سے یہ کہا جائے گا کہ آئین جو ہے وہ 90 دن کہتا ہے لیکن ہم 90 دن میں نہیں کروانا چاہ رہے اور اس کی توجیحات ہیں. تو یہ کس طرح سے ڈویبل نہیں ہے. اب ان کے پاس دوسرا چیلنج یہ آ گیا ہے کہ اب اس ساری صورتحال میں کسی طرح سے جنرل الیکشن کی طرف چلے جائیں. لیکن جو کارکردگی ہے پی ڈی ایم کی, یا جو مسائل ہیں, کارکردگی کہہ لیں, مسائل کہہ لیں, مصائب کہہ لیں وغیرہ وغیرہ, اس میں پی ڈی ایم کو الیکشن اس وقت سوٹ نہیں کرتے. پنجاب اور کے پی میں نہیں کرتے تو اوور آل ان جنرل جب الیکشن ہوگا تو وہ تو کسی صورت پی ڈی ایم کو جو ہے وہ فائدہ نہیں دے گا. تو پی ڈی ایم کے آگے کنواں پیچھے کھائی ہے, اور سپریم کورٹ کی طرف سے شامت آئی ہے. 90 دنوں میں الیکشن کروانا لازمی قرار دے دیا گیا ہے. اب ایک مرتبہ پھر خان مطمئن ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے اور انتظار کر رہا ہے کہ پی ڈی ایم کو غلطی کرے, اور پی ڈی ایم جو ہے وہ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس میں پی ڈی ایم جو کرے گی ان کے گلے پڑے گا. تو سچویشن خان کی فیور میں چلی گئی ہے, اور خان کو مبارک ہو, خان کی ٹیم کو مبارک ہو. میں یہ توقع کرتا ہوں کہ ایک بڑی سیاسی جماعت ہونے کی حیثیت سے خان اور ان کی ٹیم اس لڑائی میں اب ڈیمیج کنٹرول کی طرف آ جانا چاہیے. اور سیکنڈلی بڑے کیلکولیٹڈ ڈیسیجنز بھی لینے ہیں. اب وہ سویپنگ سٹیٹمنٹس والا کام نہیں ہے. تو آپ کو ایک تو منشور دینا چاہیے پراپر, صرف وہ خط, سازش, مداخلت, محسن نقوی, امریکہ, ڈونلڈ لو, اس سب سے آگے بڑھ کر آپ کو ایک منشور دینا ہے, پراپر منشور دینا ہے جس میں لوگوں کو پتا ہو ان کے مسائل کا حل کیا ہے. کیونکہ اس وقت جو عام آدمی ہے اسے دال, روٹی, چینی, چکن, آٹا, پیٹرول, بجلی اس کی پہنچ سے باہر ہے. تو اس آئی ایم ایف معاہدے کو سسٹین کرتے ہوئے آپ ریلیف کیا دیں گے ان جنرل الیکشن جب آپ فیڈرل گورنمنٹ بناتے ہیں, وہ ایک الگ بات ہے. پھر دوسرا, یہ حکومت جو چل رہی ہے, انتخابات ہوتے ہیں تو پنجاب میں ایک ڈیفرنٹ حکومت ہے, کے پی میں ایک ڈیفرنٹ حکومت ہے, لیٹس سے تحریک انصاف کی, اور فیڈرل میں پی ڈی ایم ہے. تو ورکنگ ریلیشن کیا ہوگا یہ بھی کلیئر کریں. اس ورکنگ ریلیشن کو کلیئر کر دیں فار دا سیک آف آپ کہہ لیجیے قومی سلامتی, فار دا سیک آف نیشنل انٹرسٹ. یہ بڑا ضروری ہے کہ یہ کلیئر ہو کہ تحریک انصاف اور پی ڈی ایم کا حکومتوں میں ورکنگ ریلیشن کیا ہوگا. اگر یہ طے نہیں ہوتا تو پھر خسارہ ہے. اور اب خسارے کی سیاست ختم کر دیں کیونکہ ہم نے اس کا بہت نقصان اٹھا لیا ہے. تمام اسٹیک ہولڈرز تمام ہوش کے ناخن ہیں.